बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करता हूं कि बिल्कुल खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे। अल्लाह ताला से दुआ भी यही है कि आप जहां रहें हंसते मुस्कुराते रहें, ज़िंदगी के हर फैज़ में कामयाब और कामरान रहें। आप देख रहे हैं टैलेंट जंक्शन पाकिस्तान और इस में मैं हूं मेज़बान आपका अपना आमिर शफीक जी। नाज़रीन, काफ़ी दिनों के बाद आपसे मुलाकात जो है वो उसका शर्फ हासिल हो रहा है और कुछ मसरूफ़ियत थी, कुछ मसाइल थे जिनको हल करते हुए और जिनसे नबर्द आज़मा करते हुए वक्त गुजर रहा था। और अब जो है हमने सोचा कि अब से अपने स्टूडियोज़ में बैठ के रिकॉर्डिंग जो है वो आपके लिए किया करेंगे। तो आज का जो व्लॉग है, आज की जो वीडियो है वो हम रिकॉर्ड कर रहे हैं। एक बड़े अहम मौजू के ऊपर बात करने के लिए हमने इस वीडियो को रिकॉर्ड करने का फैसला किया था। लेकिन जनाब, इससे पहले कि मैं आपको मौजू बताऊं, आप तमाम लोग जो कि अभी हाल ही में हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर चुके हैं, जिन्होंने ज्वाइन किया है न्यूली हमारे चैनल को, आप तमाम लोगों को इस चैनल पर बहुत बहुत खुशामदीद कहते हैं। आपका तहे दिल से शुक्रिया अदा करते हैं कि आप हमारे चैनल का हिस्सा बने। और वो तमाम लोग जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ और हमारी वीडियोस का इंतज़ार करते हैं लेकिन उनको मिलती नहीं है, तो जनाब आपने क्या करना है, आपने करना है हमारे चैनल को सब्सक्राइब। अपने इस चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक कीजिए और साथ मौजूद बेल आइकॉन को क्लिक करके यानी नोटिफिकेशन को ऑल पे सेट कर दीजिए, तो हर नई आने वाली वीडियो आप तक जो है वो बर वक्त पहुंचती रहेगी। तो जनाब, बात कुछ ऐसे है कि आजकल आप लोगों को बहुत सारी जो ऐप्स हैं वो नई नई इस्तेमाल करने को मिलती हैं और उन ऐप्स में एक बहुत ही ज़्यादा तादाद ऐप्स की लोन ऐप से मुतल्लिक है। जी जनाब, वो ऐप्स जो कि आपको लोन फराहम करती हैं, उनमें बर वक्त ऐप है और दूसरी तीसरी ऐप हैं, उधार ऐप है जी। ये दोनों का तो मुझे नाम याद है और बहुत सारी और ऐप्स आ सकती हैं। तो साहब, होता क्या है कि जब आप इन ऐप से लोन ले लेते हैं, कर्जा ले लेते हैं, तो उस कर्जे के ऊपर एक तो आपको सूद पड़ता है और बहुत ज़्यादा पड़ता है। लेकिन अगर आप किसी वजह से वो कर्जा वापस नहीं कर पाते या वो कर्जा वापस करने में देर हो जाती है, डिले हो जाता है, लोन आप उनको वापस करते हुए थोड़ा सा टाइम लग जाता है आपको, तो जनाब ऐसा होता है कि बहुत सारे जो कॉल सेंटर हैं इन्होंने डिज़ाइन किए हुए हैं, बहुत सारे ऐसे लोग उन्होंने जॉब पर जो रखे हुए हैं कि जिनका काम ही यही है कि उन्होंने लोन रिकवर करके देना है। और लोन रिकवर करते हुए बाज़ औकात ऐसे हथकंडे इस्तेमाल किए जाते हैं। बिल्कुल मैं इसको बुरा नहीं समझता जी, ज़ाहिर बात है, आपने लोन दिया है तो आपने रिकवर करना है। लेकिन मैं ये समझता हूं कि आप को जो है वो पिछले दिनों एक वीडियो मेरी नज़र से गुजरी, उसमें वो जिक्र था कि एक खातून जो है, नहीं खातून नहीं, एक साहब थे और उन्होंने लोन लिया किसी ऐप से और वहाँ के जो कॉल सेंटर वाले हैं वो उन साहब को कॉल करके बाकायदा ब्लैकमेल कर रहे हैं, बाकायदा धमकियां दे रहे हैं कि भाई आपने आज रात 12 बजे तक अगर लोन वापस नहीं किया तो हम आपके घर वालों को नुकसान पहुंचाएंगे। इवन दो कि आप जब लोन ले रहे होते हैं वहां पर आपके फैमिली मेंबर्स के नंबर नोट किए जाते हैं, आपके आईडी कार्ड से जो आपके फैमिली का डाटा है वो एक्सेस किया जाता है और फिर ब्लैकमेल करके आपके फैमिली की खवातीन को भी हरासा तक किया जाता है। ये बात हकीकत है। तो मैं ये समझता हूं कि आप पहली तो बात ये कि ये बैंक वगैरह लोन देते थे, अब तो खैर कम लोन मिलता नहीं है। लेकिन ये जो हमारी जो यूथ है ये 10, 15, 20 हज़ार, 25 हज़ार, 50 हज़ार तक इवन लोन ले लेती है। लेकिन इसके ऊपर एक तो मार्कअप देना पड़ता है उन्हें और बहुत शॉर्ट ड्यूरेशन के ऊपर उस लोन को रिकवर करवाना होता है। उन्होंने वो जो कॉल सेंटर वाले हैं यानी उस कंपनी से, जिस कंपनी से आप लोन ले रहे हैं, उस कंपनी ने आपको बहुत ही ज़्यादा शॉर्ट टाइम दिया हुआ होता है। ऐसा नहीं है कि आपको वो साल का जो है वो ड्यूरेशन दे देंगे, आपको कहेंगे जी चलें जी 1 साल के बाद जो है वो आप वापस करते हैं। 1 महीना या मैक्सिमम 2-3 माह होते हैं उस लोन को वापस करने के लिए। लेकिन आजकल आपको पता है कि मुल्क के हालात थोड़े से जो है वो मुश्किल जा रहे हैं, थोड़ा सा फाइनेंशियली लोग डिस्टर्ब हैं
اور کن وجوہات کی بنا پہ ڈسٹرب ہیں اس کو ہم کسی اور ولاگ میں ڈسکس کر لیں گے. لیکن بات ہم یہ کر رہے ہیں کہ ان وجوہات کی بنا پر جب لون لیتا ہے خاص طور پہ ہمارا جو نوجوان ہے اسٹوڈنٹ طبقہ اس میں زیادہ انوالو ہوتا ہے. میں آپ کو یہ بتا دوں طالب علم جو ہیں وہ زیادہ انوالو ہوتے ہیں کہ وہ گھر سے چونکہ ان کو باقاعدہ اس طرح سے وہ ان کی ضرورت کے مطابق پیسے مل بھی رہے ہوتے ہیں لیکن پھر بھی جو ہے وہ اس میں بہت زیادہ جو یوتھ ہے وہ انوالو نظر آتی ہے. تو جب بر وقت لون واپس نہیں کیا جاتا, میں بر وقت ایپ کا نام نہیں لے رہا, بر وقت سے مراد یہ ہے کہ ٹائملی اس لون کو واپس نہیں کیا جاتا, دین اس ویڈیو میں جو ہے وہ میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے یہ سن کے کہ اس کی جو سسٹر ہے اس نوجوان کی جس نے لون لیا ہوا تھا, اس نے باقاعدہ دھمکیاں دی اور یہ ایسے نازیبا الفاظ استعمال کیے کہ میں آپ کے گھر والوں کو جو ہے وہ کال کروں گا, فلانے کو کال کروں گا. اور ایون دو کہ اس وجہ سے بہت سارے ایسے کیسز بھی سامنے آئے ہیں کہ کچھ لوگوں نے اپنی جان تک دے دی ہے کیونکہ وہ لون واپس کرنے کی پوزیشن میں تو نہیں ہوتے, تو پھر وہ ذہنی طور پہ اس طرح کا ان کے اندر پینک کریٹ ہو جاتا ہے, اس طرح کی وہ ذہنی سٹریس کا شکار ہو جاتے ہیں کہ وہ یہاں تک کہ اپنی جان تک دے دیتے ہیں. تو یہ جو موبائل ہے نا, موبائل ایپس ہے نا, یہ جہاں پر آپ کو آسانیاں دے رہی ہیں وہاں پر آپ کے لیے بہت زیادہ مسائل کریٹ کر سکتی ہیں. تو اس ولاگ کو کرنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ لوگوں کو یہ بتانا ہے کہ جو آپ کے بہن بھائی ہیں, آپ کے جو بچے ہیں یا جو بھی بالفرض آپ بھی ہیں, ان ایپ سے ان چیزوں سے اپنے آپ کو دور رکھیے. اگر آپ کو کوئی فائنانس کا ایشو ہے تو اپنی فیملی کے ساتھ بیٹھ کے ڈسکس کر لیجئے. آپ کو کوئی اور ذریعہ اختیار کرنا چاہیے اپنے فائنانس مسائل کو, فائنانس پرابلم کو سالو کرنے کے لیے. لیکن یہ جو شارٹ ٹرمز کے اوپر لون دے رہی ہیں ایپس, ان سے خاص طور پہ بچ کے رہیے گا. اور یہ جو ان کال سینٹر والوں کو مختلف جو لوگ ہوتے ہیں یہ انہوں نے بھرتی ہی اسی لیے کیے ہوئے ہوتے ہیں کہ باقاعدہ بلیک میلر ہوتے ہیں, باقاعدہ طور پہ جو ہے وہ ہراساں کر کے یہ لوگ جن کو لون دیا ہوا ہوتا ہے ان کو یہاں تک کہ وہ جان دینے تک. اس نے لفظ یہ کہا تھا اگر تم لون نہیں دے سکتا تو جا کے پھر خودکشی کر لو, کہتا ٹھیک, اور اس شخص نے آگے سے یہ کہا کہ مجھے ایسا کرنا پڑے گا. تو آپ اندازہ کر لیں کہ یہاں تک کریں یا نہ کریں وہ بات کی بات ہے, لیکن اس بات کو کرنے کی نوبت کیوں پیش آئی ہے. اور دوسری بات میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ یہ جو ایپس ہیں نا, ان کی کوئی قانونی حیثیت نہیں ہے. اگر یہ آپ ان کو پیسے واپس بھی کر دیں اور ان کے ریکارڈ کے مطابق اگر انہوں نے گھپلا کرنے پہ آئیں تو وہ اپنے ریکارڈ کو مینٹین نہ کریں اور یہ کہیں جی پیسے لینے کے باوجود یہ کہیں کہ اس شخص نے ہمارے پیسے واپس نہیں کیے, تب کوئی بھی ان کمپنی والوں کو, ان ایپس والوں کو پکڑ نہیں سکتا کیونکہ ان کی کوئی قانونی حیثیت نہیں ہے. جس طرح سے پیچھے آیا تھا نا یہ جو کرپٹو کرنسی ہے, یہ جو بٹ کوائن وغیرہ ہیں, ان کی کوئی پاکستان میں قانونی حیثیت نہیں ہے. اس طرح سے یہ جو ایپس ہیں, ادھار ایپ ہو گئی, بر وقت ایپ ہو گئی, اس طرح کی ایپس جو ہیں وہ ان کی کوئی قانونی حیثیت نہیں ہے. اب یہاں تک کہ آپ یہ دیکھیں کہ ان کا کوئی ایڈ بھی آپ ٹی وی پہ نہیں دیکھ رہے ہوں گے, ان کی کوئی کمرشل بھی آپ کو دیکھنے کو نہیں ملے گی. تو ان باتوں کے ساتھ یہ ساری ڈسکرپشن اور یہ تفصیل بتانے کا مقصد یہ ہے کہ آپ لوگوں کو جو ہے وہ اس سے متعلق آگاہ کیا جائے. تو یہاں پر اپنے ولاگ کو سم اپ کرتے ہوئے آپ سے صرف اتنا کہیں گے کہ آپ اپنے مسئلے کو حل کرنے کے لیے ایسا آسان طریقہ مت ڈھونڈا کیجئے کہ جس سے آپ اور آپ کے گھر والے مسائل کا شکار ہو جائیں. اور ساتھ ہی ساتھ آپ سے گزارش کریں گے کہ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک شیئر کیجئے گا تاکہ آپ کی شیئر کرنے کی وجہ سے اگر کسی کی کوئی شخص جو ہے وہ مشکل میں پڑنے سے بچ جائے تو یقیناً یہ بہت بڑی نیکی ہوگی. اور ساتھ ہی ساتھ آپ سے گزارش کریں گے کامنٹ باکس میں اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجئے گا اور بتائیے گا کہ یہ جو اسٹوڈیو میں بیٹھ کے ہمارا ریکارڈ کرنے کا جو سلسلہ ہے یہ آپ کو کیسا لگ رہا ہے. اس متعلق آپ اور کیا کچھ ہمارے ولاگز میں دیکھنا چاہتے ہیں, اپنی قیمتی رائے سے ہمیں جو ہے وہ آگاہ کیجئے گا. انشاءاللہ اگلے ولاگ میں آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. عامر شفیق ٹیلنٹ جنکشن پاکستان کے پلیٹ فارم سے اجازت چاہے گا. اللہ حافظ.